नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं रिस्क में बेतहाशा वुसअत और इजाफे, और इसी तरह माली तौर पर अल्लाह ताला आपके लिए इसबाब कैसे पैदा फरमाएंगे। रिस्क की तंगी को दूर करना चाहते हैं या रिस्क के हवाले से कोई भी परेशानी आपको लाहिक है, तो आज की इस वीडियो के अंदर आपको 3 कुरानी सूरतें बताने वाला हूँ, जिनको अगर कोई भी शख्स, कोई भी मोमिन पढ़ेगा अल्लाह की ज़ात पर कामिल यकीन रखते हुए, तो इंशाअल्लाहु ताला आप देखेंगे कि उन 3 सूरतों को पढ़ने की वजह से, बल्कि उनमें से कोई एक सूरत भी आप पाबंदी से अगर पढ़ेंगे, तो अल्लाह ताला आपके ऊपर अपनी फ़ज़्ल व इनायत जो है वो ज़रूर फ़रमाएँगे, अपना करम ज़रूर फ़रमाएँगे और आपको रिज़्क की जो तंगी लाहिक है, वो इंशाअल्लाह दूर हो जाएगी। कुरान करीम की ये 3 सूरतें दोस्तों बड़ी ही मुजर्रब हैं, और जिसने भी इन सूरतों को पाबंदी से पढ़ा है, अल्लाह ताला ने उसके लिए रास्ते खोले हैं। उसको कारोबार के हवाले से परेशानी है या रिज़्क के हवाले से परेशानी है, या वो चाहता है कि उसका कोई ज़रूरी काम है जो फंसा हुआ है, उसके लिए भी ये सूरतें काम करती हैं और अल्लाह ताला अपना फ़ज़ल फ़रमाते हैं। बंद दरवाज़े, रास्ते जो हैं वो खुल जाते हैं। तो दोस्तों, वो 3 सूरतें जो कुरान करीम की हैं और बड़ी ही मुजर्रब हैं, इस वीडियो में आपके सामने रखने वाला हूँ, और उम्मीद करता हूँ कि आप हमारे साथ एंड तक जुड़े रहेंगे। दोस्तों, वो 3 सूरतें जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, उनमें से एक सूरत जो सूरह वाक़िआ है उसकी फ़ज़ीलत भी बयान की है। उन 3 सूरतों में सबसे पहली सूरत जो है वो सूरह वाक़िआ है। सूरह वाक़िआ एक ऐसी सूरत है, जो भी बंदा, जो भी मोमिन सूरह वाक़िआ को पाबंदी से पढ़ लेगा और पाबंदी के साथ उसकी तिलावत करेगा, अल्लाह ताला उसके घर में कभी फ़ाक़ा नहीं आने देंगे। ये पैगंबर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान से ये बात हम तक पहुँची है, और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो तमाम जहानों के लिए रहमत बनकर आए, उनका ये प्यारा, सच्चा और मुबारक फरमान है। हज़रत इब्न मसऊद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स रात में सूरह वाक़िआ पढ़ लेता है, उसके घर में कभी फ़ाक़ा नहीं आता। इब्न मसऊद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो थे, वो अपनी साहिबज़ादियों को इस सूरह वाक़िआ के पढ़ने की तरग़ीब देते और उन्हें कहते कि इस सूरत को पढ़ा करो। इसलिए कि ये सूरत जिस घर में भी पढ़ी जाती है, जिस घर में भी पढ़ी जाती है दोस्तों, वहाँ पे कभी फ़ाक़ा नहीं आ सकता। अल्लाह ताला इस सूरत के पढ़ने वाले को ऐसी जगह से रिज़्क अता करते हैं, जहाँ से उसका वहमो-गुमान भी नहीं होता। अगर घर में परेशानी है, रिज़्क के हवाले से तंगी है, तो दोस्तों सूरह वाक़िआ को लाज़िम पकड़ लो और इसको खुद भी पढ़ो और अपने अहले खाना को भी इसके पढ़ने की तरग़ीब दो। सब मिलकर मगरिब के बाद भी पढ़ी जा सकती है और इशा के बाद भी सूरह वाक़िआ पढ़ी जा सकती है। इसको पढ़ें और फिर अल्लाह ताला का करम देखें, अल्लाह की इनायत देखें अपने ऊपर। अल्लाह ताला आपके लिए कैसे दरवाज़े खोलते हैं रिज़्क के, और कारोबार के हवाले से भी अल्लाह ताला आपकी आसानी फ़रमाएँगे। इस सूरह वाक़िआ के बारे में बताता चला जाऊँ कि अगर आप इस सूरह वाक़िआ को पढ़ने की ख़ुसूसियात ये हैं कि इसको अगर आप कारोबार में तरक्की के लिए पढ़ेंगे, कि मेरा कारोबार चमक जाए और उसमें जो है वो तरक्की हो जाए, तो इस सूरह वाक़िआ को 41 मरतबा आप पढ़ लें, और इस पढ़ने के बाद आपने ये अमल एक ही मजलिस में, एक ही नशिस्त में 41 मरतबा पढ़ना है। 41 मरतबा पढ़कर अल्लाह के सामने अपना मामला रखें, अपनी हाजत रखें। इंशाअल्लाह हाजात भी पूरी होंगी। कारोबार में तरक्की चाहते हैं, कारोबार में तरक्की भी होगी। इसी तरह रिज़्क के हवाले से तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमा दिया कि जहाँ पढ़ी जाए, उस घर में कभी फ़ाक़ा नहीं आएगा। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात पर हमें 100% यकीन है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बात कह दी वो हक़ और सच है। तो दोस्तों, अगर चाहते हैं कि घर से फ़ाक़ा ख़त्म हो जाए, तंगदस्ती ख़त्म हो जाए और घर में फ़राख़ी और वुसअत आ जाए, माल में, रिज़्क में, तो ये सूरह वाक़िआ ऐसी है कि इसको अगर आपने पढ़ लिया, तो अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ फ़रमाएँगे। पहली सूरत तो सूरह वाक़िआ है। दूसरी सूरत जो है कुरान करीम की, वो सूरह कुरैश है दोस्तों। सूरह कुरैश जो है, ये अकाबिर और बुज़ुर्गों ने इसको मुजर्रबात में लिखा है कि ये रिज़्क की तंगी को दूर करने के लिए बड़ी मुजर्रब सूरत है और इसके बेशुमार फ़ायदे हैं।
گھر کی خواتین اگر گھر میں کھانا پکاتے ہوئے سورہ قریش کا ورد جاری رکھیں اور ساتھ کھانا بنائیں تو ایک تو وہ کھانا بڑا بابرکت ہوگا، اور ساتھ ساتھ اس کھانے میں برکت ہو جائے گی، اور گھر کے سب افراد جو ہے وہ پیٹ بھر کے کھا لیں گے، لیکن اس کی برکت انشاءاللہ ختم نہیں ہوگی۔ اور اسی طرح اگر کوئی شخص رزق کی تنگی میں مبتلا ہے اور چاہتا ہے کہ اس کے رزق میں اللہ تعالیٰ اضافہ فرما دیں، تو وہ شخص 41 روز تک روزانہ 41 مرتبہ سورہ قریش کو پڑھ لے، پھر دیکھے کہ اللہ تعالیٰ اس پر کیسے رزق کے دروازے کھولتے ہیں۔ جس نے بھی پڑھا ہے اس نے اس کو مجرب پایا ہے، اور یقین شرط ہے، عمل کرتے وقت اللہ کی ذات پر یقین رکھیں، دائیں بائیں بالکل نظر نہ جائے۔ اللہ وحدہ لا شریک ہے، جس کے پاس ہمارے تمام مسائل کا حل ہے۔ انسان اللہ پر یقین رکھتے ہوئے اس کی مبارک کتاب میں جو بھی آیات ہیں، جو بھی صورتیں ہیں، ان پر یقین رکھتے ہوئے پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ اسے ضرور نوازیں گے۔ سورہ قریش جو ہے یہ اکابر اور بزرگوں کے مجربات میں سے ہے، رزق میں وسعت کے لیے اور اسی طرح رزق میں اضافے کے لیے یہ بے حد مجرب ہے۔ اس کو پڑھ لیجئے، یہ بھی مختصر سی اور چھوٹی سی صورت ہے، 30ویں پارے کی، بہت آسان ہے اور زیادہ وقت بھی نہیں لگتا اس کو پڑھنے میں۔ تو سورہ قریش کو لازم پکڑ لیں اگر آپ سورہ واقعہ نہیں پڑھ سکتے۔ تیسری جو صورت ہے جو کہ رزق میں اضافے کے لیے اور کاروبار میں ترقی کے لیے، مال میں ترقی کے لیے، حتیٰ کہ قضائے حاجات کے لیے بھی مجرب ہے، وہ سورہ قرآن کی سب سے چھوٹی سورہ سورہ کوثر ہے۔ دوستو سورہ کوثر ایسی صورت ہے کہ جو شخص سورہ کوثر کو پابندی کے ساتھ پڑھے گا، اس شخص پر بھی اللہ تعالیٰ کا فضل ہوگا، اور رزق کے حوالے سے جو پریشانی اور تنگی اس کو لاحق ہے وہ انشاءاللہ دور ہوگی۔ سورہ کوثر بھی بڑے فوائد رکھتی ہے، اور اس کو اگر کوئی شخص نوکری کے حصول کے لیے، ملازمت کے حصول کے لیے پڑھے گا تو اس کو جلد ملازمت ملے گی۔ اگر کوئی رزق کی تنگی دور کرنے کے لیے پڑھے گا تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کو پڑھنے کی وجہ سے آپ کی رزق کی تنگی دور ہوگی۔ کاروبار میں ترقی کے لیے پڑھے گا، کاروبار انشاءاللہ چمکے گا۔ اسی طرح جس مقصد کے لیے آپ اس کو پڑھیں گے اس میں یہ آپ کو فائدہ دے گی، لیکن خصوصیت کے ساتھ رزق میں اضافے کے لیے اس کو اگر کوئی شخص پڑھنا چاہتا ہے تو وہ طریقہ سن لے، اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لے، اور درمیان میں 41 مرتبہ آپ نے سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ یہ عمل آپ نے 41 روز تک جاری رکھنا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرنی ہے۔ انشاءاللہ العزیز اگر کوئی بندہ جاب لیس ہو گیا تو اس کو ملازمت مل جائے گی، اور اگر کسی کو رزق کے حوالے سے پریشانی ہے تو اللہ تعالیٰ ایسی جگہ سے رزق کے دروازے کھولیں گے کہ آپ حیران و پریشان رہ جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ قادر مطلق ہیں اور ہر چیز پر قادر ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے راستے کھولیں گے۔ ایک عمل تو یہ ہے۔ دوسرا، ہر فرض نماز کے بعد اگر یہ عمل کرنا مشکل ہے، ہر فرض نماز کے بعد 7 مرتبہ سورہ کوثر کو اس نیت سے پڑھ لیں کہ اللہ میرے رزق میں فراخی اور اضافہ فرما دے، اللہ میرا رزق وسیع فرما دے۔ تو انشاءاللہ العزیز یہ عمل آپ کچھ عرصہ کریں گے تو اس کی برکت سے بھی اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں اضافہ فرما دیں گے، آپ کی رزق کے حوالے سے جو تنگی ہے، جو پریشانی ہے، وہ دور ہو جائے گی۔ تو دوستو یہ 3 صورتیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، کوشش تو یہ کریں کہ آپ یہ تینوں عمل کر لیں۔ اگر رزق کی حوالے سے پریشانی ہے، تنگی ہے، تو سورہ واقعہ بھی روزانہ پڑھیں، خود بھی اور اپنے اہل خانہ کو بھی کہیں، کیونکہ حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرما دیا کہ اس گھر میں فاقہ آ ہی نہیں سکتا جس گھر میں سورہ واقعہ پڑھی جائے گی۔ تو امید کرتا ہوں یہ سورہ واقعہ کا عمل اور سورہ قریش اور سورہ کوثر کا جو عمل آپ کو بتایا ہے سمجھ آ چکا ہوگا آپ کو۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں اس طرح کی اور انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔